पढ़कर किस्मत बना लो, अंधेरी जिंदगी रोशन कर लो। हर दर्द की यही दवा है, जब आपके पास रूहानी दुआ है। देखिए रूहानी दुआएं सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। हर पहलू से कश्मीर की धड़कनों की कायनात, कश्मकश जिंदगी हो या रूहानी लम्हात, बुलो बुलबुल के नगमात या जज्बात व एहसासात, सियासतदानों की मुलाकात या आवाम को दरपेश मुश्किलात, कश्मीरी आवाम की हर बात। कश्मीर न्यूज, वादी की आवाज, ईटीवी उर्दू पर। तू रो रहा है कि दस्तार छिन गई तेरी, तो मुझको देख मेरा सर उतरने वाला। वाह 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 वाह। बासी रोटी सेक कर जब नाश्ते में मान दी, हर अमीरी से गमे ये मुफलिसी। क्या कहने, बहुत खूब। ज़ईफ बाप से जो बात तक नहीं करता, ज़ईफ बाप से जो बात तक नहीं करता, अमीर शहर को झुककर सलाम करता। वाह वाह वाह। भर के गुल अपनी किताबों में छुपा कर रखना, और मुझसे दीवाना अगर जिद पे उतर आया तो उनको मुश्किल है नकाबों में छुपा कर रखना। तेरे आने से क्या मिला मुझको, तेरे जाने के बाद जाना है। टूट कर तुझको दिल ने चाहा था, टूट कर आज दिल ने जाना है। वाह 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 वाह। इस शनिचर महफिल मुशायरा में देखिए यूपी के मुजफ्फरनगर में मुनक़दा एक शानदार कुल हिंद मुशायरा रात 10:30 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। बात हो सेहत की या नजर आना हो खूबसूरत, जाना हो फैशन की दुनिया के नए रिवाज, रखेंगे अपनी रिहाइशगाह की रौनक को बरकरार, करेंगे बुलंद हौसलों को सलाम। ख़वातीन के मसाइल का हल और उनकी जिंदगी से वाबस्ता तमाम तर जानकारियाँ देंगे हम बन के आपकी सहेली। पीर से जुमा दोपहर 3:30 बजे। है जिनके लिए मैं कदम चल के खुद आएगा। मेरे भारत तेरी आन है, शान है। मेरे भारत तेरी आन है, शान है। हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं। कर्ज गम का चुकाना पड़ा है, कर्ज गम का चुकाना पड़ा है। रोके भी मुस्कुराना पड़ा है। इस इतवार कारवाने सुखन में देखिए संभल में मुनक्किदा एक शानदार मुशायरा रात 10:30 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। दुआएं पढ़कर किस्मत बना लो,
अंधेरी जिंदगी रोशन कर लो। हर दर्द की यही दवा है, जब आपके पास रूहानी दुआ है। देखिए रूहानी दुआएं सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। अदा करूं नमाज मस्जिद हराम में ऐसा दिन आए, मेरे अल्लाह ये सादत मेरे हिस्से में एक दिन आए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार व सल्लल्लाहु वसल्लम अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ईटीवी उर्दू पर पहली बार मस्जिद हराम मक्का मुकर्रमा से खुतबा जुमा और नमाज जुमा के रूह परवर मनाजिर का रास्त टेलीकास्ट हर जुमा दोपहर 3 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। हिंदुस्तान के नक्शे पर दो ऐसी रियासत जिसमें एक रियासत अमीरी के लिए और दूसरी आईटी टेक्नोलॉजी के लिए मशहूर है। कहीं जिंदगी अमीरों के बीच गरीबी में दम तोड़ रही है। आए दिन खबरों का माहौल मुद्दों से गरमाया रहता है। कहीं सियासत का मुद्दा, कहीं रियासत की बात, कभी मखसूस खबर तो कभी खास मुलाकात। दो रियासत में होते उथल पुथल और हर हलचल की खबर। कर्नाटका महाराष्ट्र न्यूज सिर्फ ईटीवी उर्दू पर हर रोज शाम 6 बजे। कैसे हो हमारी तर्ज जिंदगी? क्या लड़ाई झगड़े में है भाईचारा? समझें जरूरतमंद की हाजत। क्या है असल जिंदगी का मकसद? मुआशरे की बुराइयां और ऊंच नीच को खत्म कीजिए, मगर कैसे? देखिए प्रोग्राम शरीयत के आईने में हर जुमेरात रात 11 बजे। तू रो रहा है कि दस्तार छिन गई तेरी, तो मुझको देख मेरा सर उतरने वाला। वाह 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 वाह। बासी रोटी सेक कर जब नाश्ते में मान दी, हर अमीरी से गमे ये मुफलिसी। क्या कहने, बहुत खूब। ज़ईफ बाप से जो बात तक नहीं करता, ज़ईफ बाप से जो बात तक नहीं करता, अमीर शहर को झुककर सलाम करता। वाह वाह वाह। पर के गुल अपनी किताबों में छुपा कर रखना, और मुझसा दीवाना अगर जिद पे उतर आया तो उनको मुश्किल है नकाबों में छुपा कर रखना। तेरे आने से क्या मिला मुझको, तेरे जाने के बाद जाना है। टूट कर तुझको दिल ने चाहा था, टूट कर आज दिल ने जाना है। वाह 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 वाह। इस शनिचर महफिल मुशायरा में देखिए यूपी के मुजफ्फरनगर में मुनक़दा एक शानदार कुल हिंद मुशायरा रात 10:30 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। खबरों का सिलसिला यहां थमता नहीं। दो रियासतों की सियासी सरगर्मियां, मसलों के बीच पिसता आम इंसान, बदलते हुए मुद्दों के, टूटे हुए वादों के कई सवाल। आंध्रा तेलंगाना की एक ही आवाज,
आंध्रा तेलंगाना न्यूज रोजाना शाम 6:30 बजे। नरेंद्र मोदी को चुनाव में जो जबरदस्त बहुमत मिला है उस जिम्मेदारी को वो अच्छी तरह समझते हैं और इसलिए इस बार वे सरकार चलाने के बजाय देश चलाने की बात करते हैं। मुझे मनमोहन सिंह जी की तरह सरकार चलाने में इंटरेस्ट कम है, देश चलाने में इंटरेस्ट ज्यादा है। क्या भूमिका प्रियंका जी की होगी? जो भी वो करना चाहती है उसको मैं उसमें सपोर्ट करूंगा, मगर अंत में डिसीजन उसका है, जिंदगी उसकी है, बड़ा भाई हूं और जो भी वो करना चाहेगी मैं उसको सपोर्ट करूंगा। मीडिया में मेरे कुछ साथी शायद डरे हुए हैं कि आने वाले दिनों में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कर्टेल हो जाएगी उनके आने से। मीडिया ने काफी कुछ कहा है मोदी जी के लिए, क्या हो गया? कुछ नहीं होता। हम डेमोक्रेटिक चीजों में भरोसा करते हैं और दिल से भरोसा करते हैं। हमारा मानना है कि ठीक है, निंदा होती है तो होए और जनता के सामने जाए, बाद में जनता तय करे कि सच क्या है और जनता ने किया भी है। कुली में 1982 में आपने देखा कि सारा राष्ट्र आपके लिए रोया, आपके स्वस्थ होने की कामना की। तो इस कृतज्ञ राष्ट्र के लिए आप ऋणी महसूस करते हैं? ये एक बहुत बड़ा ऋण है मेरे ऊपर जिसे मैं शायद पूरा नहीं कर पाऊंगा। हर पहलू से कश्मीर की धड़कनों की कायनात, कश्मकश जिंदगी हो या रूहानी लम्हात, बुलो बुलबुल के नगमात या जज्बात और एहसासात, सियासतदानों की मुलाकात या आवाम को दरपेश मुश्किलात, कश्मीरी आवाम की हर बात। कश्मीर न्यूज, वादी की आवाज, ETV उर्दू पर। नूरामेंट रूहानी दुआएं पेश कर रही हैं। नूरामेंट दर्द निवारक क्रीम और तेल। دعايا يا ربي احميني اهديني لجأت إليه وبين أياديك أغثني يا ربي احميني اهديني لجأت إليه وبين أياديك رجايا ودعايا في كل نبضة قلبي وفي لحظة سجودي بترجع عفوك يا ربي عفوك يا ربي وانا في رحاب. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका दोस्त अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाज़रीन का प्रोग्राम रूहानी दुआएं में दिली खैर मकदम करता हूं। दोस्तों, इस प्रोग्राम के तहत आप दुआओं से मुताल्लिक़ कोई भी सवाल पूछ सकते हैं और जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि ये कहा जाता है कि किस्मत का लिखा कोई नहीं मिटा सकता, लेकिन दुआओं में वो ताकत होती है जो किस्मत का लिखा हुआ भी बदल सकती है। आज हम बात करेंगे दुआओं के आदाब और इस पर गुफ्तगू करने के लिए और आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे स्टूडियो में एक बार फिर तशरीफ़ फरमा है मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब। आइए आप और हम उनका खैर मकदम करते हैं। मुफ्ती वाहिद अली साहब, आपका खैर मकदम है प्रोग्राम रूहानी दुआएं में। और जैसा कि आपको मालूम, आज हम बात करेंगे दुआओं के आदाब के बारे में। तो दुआओं की मकबूलियत के बारे में बात करेंगे, कबूलियत के बारे में बात करेंगे और आदाब के बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप हमारे नाज़रीन को ये बताइए कि दुआओं के आदाब क्या हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया, व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब। जब मेरे बंदे
میرے بارے میں آپ سے پوچھیں تو آپ ان کو یہ بتا دیجئے کہ میں ان کے قریب ہوں. جب وہ مجھ کو پکارتے ہیں تو میں ان کی پکار کا جواب دیتا ہوں. جب وہ دعا کرتے ہیں تو میں دعا کو سنتا ہوں. دعا کے آداب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خود ہم کو ہدایت دی ہے. ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ. تم اپنے پروردگار کو ڈرتے ہوئے اور عاجزی و انکساری کرتے ہوئے اور پوشیدہ طور پر پکارو. اسی طرح ایک اور آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد مبارک ہے وَلَا تَجْهَرْ بِصَلَاتِكَ وَلَا تُخَافِتْ بِهَا. تم اپنی دعا میں نہ بالکل آواز سے اس طرح پکارو کہ سننے والے کو بے ادبی محسوس ہو اور نہ اتنا آہستہ کہ کوئی بات سنائی ہی نہ دے، بلکہ درمیانی اور معتدل آواز میں دعا کی جائے، اس طرح کہ معلوم ہو کہ بندہ دعا کر رہا ہے. اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنی چاہیے. دعاؤں کے آداب کے سلسلے میں احادیث شریفہ میں بہت تفصیل کے ساتھ ہم کو تفصیلات ملتی ہیں، ڈیٹیلز ملتی ہیں. جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ مبارک رہا کہ آپ جب دعا فرماتے تو دونوں ہاتھوں کو آپ بلند کرتے اور دونوں ہاتھوں کو پھیلا کر اتنا بلند کرتے کہ روایتوں میں آتا ہے کہ آپ کے مبارک بغل کی سفیدی نظر آتی. اسی طرح دونوں ہاتھوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھلا رکھتے تھے اور نہایت تضرع و وزاری کے ساتھ اور خشوع و خضوع کے ساتھ دعا کرتے، اس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے تذلل، عاجزی اور انکساری محسوس ہو. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے دوستو پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اپنے پہلے کالر کو. دیکھتے ہیں صاحب کہاں سے ہیں اور ان کا کیا سوال ہے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام نسیمہ ہے، میں کولکتہ سے ہوں. کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ بہن؟ کولکتہ سے. کولکتہ سے. جی سوال بتائیے. جی میرے بھائی جان کا نام اختر ہے، تو ان کو رات میں بہت زیادہ کھجلی ہوتی ہے، نیند بھی نہیں آتی. کچھ ایسا دعا بتا دیتے ہیں. دعا میں ان کو شامل تھے. سبھی گھر والے بہت زیادہ پریشان ہیں، روزگار نہیں ہے، بہت سارے مسائل ہیں، ان کو تھوڑا شامل کر دیجیے. ہم سبھی گھر والوں کو دعا میں اور کچھ وظائف ہمیں بتا دیتے ہیں. جی یہ آپ کے بھائی کو کب سے شکایت ہے؟ جی 4 دن سے ہو رہا، مگر دوا کھا رہے ہیں، کوئی ختم نہیں ہو رہا پریشانی. اچھا اور کوئی صبح کھجلی ہے، رات کو بھی نیند نہیں آتی. جی اور کوئی سوال آپ کا؟ گھر میں بھی بہت زیادہ پریشانی، روزگار نہیں ہے، آپس میں تھوڑا سا تناؤ رہتا ہے. تھوڑا سا آپ دعا میں شامل رکھیں، ہم نے کوئی جو مسائل ختم ہو جائے. ٹھیک ہے. مفتی صاحب ابھی آپ کو دعائیں بتائیں گے تو آپ جو ہے اپنا موبائل کے ریکارڈنگ باکس میں آپ ریکارڈنگ اس کو کر لیجئے گا اور جب بھی آپ بھول جائیں ان دعاؤں کو یاد کر لیجئے گا. بہت بہت شکریہ آپ پروگرام میں شامل ہوئی. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں. ہیلو السلام علیکم. ہلو وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں عمران بات کر رہا ہوں حیدرآباد سے. جی عمران صاحب سوال بتائیے. جی یہ میرے کو بہت قرضہ ہو چکا ہے سر. جی یہ قرضے کے لیے کچھ دعا وغیرہ بتائیے. ایک دم میں نکلنا چاہ رہا ہوں مگر کہ جو ہے نا پھر ایک نہ ایک قرضہ ہو جا رہا ہے. ٹھیک ہے اور کوئی سوال؟ نہیں وہی ہے. اور بچے جو ہے نا بیمار رہتے گھر میں. ٹھیک ہے. ایک نہ تو ایک ہر رمضان میں جو ہے نا بیمار رہتے بچے لوگ. جی ٹھیک ہے ابھی مفتی صاحب سے آپ کے سوال کا جواب لے لیں گے. بہت بہت شکریہ آپ پروگرام میں شامل ہوئے. آئیے دوستو ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے. سوال اپنا بتائیے. جی میرے سوال ہے جی ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے. معذرت چاہوں گا میں آپ کا سوال نہیں لے سکتا ہوں. جی مفتی صاحب ایک سوال آیا تھا عمران صاحب کا، حیدرآباد سے انہوں نے کال کیا تھا. انہوں نے یہ پوچھا کہ عمران صاحب پر بہت زیادہ قرض چڑھ چکا ہے، وہ اس سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں، تو کوئی دعا ایسی بتا دیجیے تاکہ وہ اس سے نجات پا سکیں. قرض سے چھٹکارے کے سلسلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد ہم کو یہ دعا ملتی ہے. اس دعا کا ورد رکھیں. اللہم انی اعوذ بک من ضلع الدین وقہر الرجال. اللہم انی اعوذ بک من ضلع الدین وقہر الرجال. اس دعا کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں قرض کے بوجھ سے اور لوگوں کے غلبے سے، لوگوں کے غلبہ پانے سے اور قرض کے بوجھ سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں، تو مجھ کو اپنی پناہ میں لے لے. تو اس دعا کا ورد رکھیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور اس دعا کی برکت سے فائدہ ہوگا.
जी मुफ्ती साहब, एक और इनका सवाल था कि बच्चे बीमार रहते हैं, इस बार भी रमज़ान में बीमार हुए, पिछले साल भी बच्चे बीमार हो जाते हैं, तो उसके लिए ये किस तरह की दुआ मांगे? बच्चों का बीमार होना हो या किसी भी किस्म की मुसीबत आती है तो ये अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से एक किस्म की आजमाइश होती है। इसको हम किसी महीने से मुताल्लिक़ ना करें। जैसे कि उन्होंने कहा कि हर रमज़ान में बच्चे बीमार होते हैं, तो माह रमज़ान से बीमारी को न जोड़ें। माह रमज़ान तो रहमतों और बरकतों का महीना है और माह रमज़ान में हम बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं। ऐसे वक्त में अगर बीमारी आती है तो अल्लाह ताला की आजमाइश हमारे साथ है, ये समझें, और आजमाइश में मुकम्मल तौर पर हम खरे खरे उतरें, इस बात की हम कोशिश करें। जहाँ तक बीमारी की बात है तो इसके सिलसिले में आप सूरह शिफा को पढ़ते रहें, यानी सूरह फातिहा। सूरह फातिहा का एक नाम सूरह शिफा भी है। इसको सूरह शिफा इसलिए कहा जाता है कि ये दुआ जब पढ़ी जाती है तो बीमारी से शिफा हासिल हो जाती है, आदमी को सेहतयाबी मिलती है। तो इस दुआ को पढ़ते रहें, इस सूरह को, सूरह फातिहा को पढ़ते रहें, ज़रूर इंशाअल्लाह ताला इसकी वजह से शिफा हासिल होगी। तो मतलब ये कि दुआ कभी भी पढ़ सकते हैं या कोई पर्टिकुलर टाइम पे पढ़िए, जो आप बता रहे सूरह फातिहा? दुआ के किसी भी वक्त वैसे दुआ की जा सकती है, और दुआ के आदाब में ये बात दाखिल है कि आदमी ऐसे वक्त दुआ करे जबकि वो खुद बावुज़ू हो और क़िबले की तरफ रुख हो और निहायत आजिज़ी और इनकिसारी के साथ, तज़र्रुअ और वज़ारी के साथ अल्लाह की बारगाह में दुआ करे। और दुआ इस तरह करे कि वो बार बार अल्लाह ताला से दुआ करता रहे। अल्लाह तबारक व तआला को ये बात पसंद है कि उसकी बारगाह में दुआ इसरार के साथ मुसलसल करते जाएं। इसी वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत करीमा रही कि आप दुआ फरमाते तो 3 मरतबा दुआ फरमाते और इस्तिग़फ़ार करते तो 3 मरतबा इस्तिग़फ़ार करते। इसी तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि यकीनन अल्लाह तबारक व तआला ने पसंद किया है ऐसे बंदों को जो दुआ में इसरार करते हैं, यानी मुसलसल अल्लाह ताला से मांगते जाते हैं। अल्लाह ताला को ये बात पसंद है, लिहाजा हम दुआ के आदाब को पेश नज़र रखते हुए बार बार इन दुआओं को करते रहेंगे। जो सूरह फातिहा बतलाया गया है, दूसरी जो भी दुआएं बतलाई गई हैं उसका विर्द रखें और मुसलसल तकरार के साथ मुकर्रर अल्लाह की बारगाह में दुआ करते रहें, तो अल्लाह ताला ज़रूर उसको कबूल व मंजूर फरमाता है इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए दोस्तों, एक और कॉलर को शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं सना बोल रही हूँ, जगदलपुर से। जी, सवाल बताइए सना साहिबा। जी, मेरे घर में बहुत परेशानी है, बहुत ज्यादा, मतलब परेशानी रहता है हमेशा अक्सर, और मेरे रिश्ते का भी बहुत प्रॉब्लम है जी। मतलब रिश्ता आता है लेकिन हो नहीं पाता है। अच्छा जी, और कोई सवाल? हाँ, तो कोई सवाल नहीं है, घर में बहुत ज्यादा परेशानी है और ये रिश्ता का मतलब सबसे ज्यादा है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में शामिल हुई। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूहानी दुआएं। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए रूहानी दुआएं। तू ही राज़िक़, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नफ्स को अताअत गुजार बनाने के लिए वजीफा, अल्लाहुम्मा जअल नफ्सी नफ्सम मुस्लिमा, ऐ अल्लाह मेरे नफ्स को तेरी फरमा बरदारी करने वाला बना। तू ही राज़िक़, तू ही मुहय्यी व मुमीत। नूरामेंट रूहानी दुआएं। रूहानी दुआएं। नूरामंड क्रीम और नूरामंड तेल जो मांसपेशियों को शक्तिशाली बनाता है। अब जिंदगी चलेगी नहीं, दौड़ेगी। नूरामेंट दर्द निवारक क्रीम और तेल। ईटीवी उर्दू डीटीएच प्लेटफॉर्म पर भी आप देख सकते हैं। डिश टीवी पर 787, एयरटेल पर 610, टाटा स्काई पर 176, सन डायरेक्ट पर 642 और वीडियोकॉन पर 785। देखते रहिए ईटीवी उर्दू। नूरानी तेल की मालिश बचपन से बुढ़ापे तक का साथ। नूरानी तेल ढक्कन पर नैनी का मशहूर और इक्को ट्रेडमार्क देखकर ही खरीदो। आह से वाह, क्या बात है। तू रो रहा है कि दस्तार छिन गई तेरी, तो मुझको देख मेरा सर उतरने वाला। वाह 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 वाह।
باسی روٹی سینک کر جب ناشتے میں مان دی ہر امیری سے غم یہ مفلسی کیا کہنے، بہت خوب۔ ضعیف باپ سے جو بات تک نہیں کرتا، ضعیف باپ سے جو بات تک نہیں کرتا، امیر شہر کو جھک کر سلام کرتا۔ واہ واہ واہ۔ پر کے گل اپنی کتابوں میں چھپا کر رکھنا، اور مجھ سا دیوانہ اگر ضد پہ اتر آیا تو ان کو مشکل ہے نقابوں میں چھپا کر رکھنا۔ تیرے آنے سے کیا ملا مجھ کو، تیرے جانے کے بعد جانا ہے، ٹوٹ کر تجھ کو دل نے چاہا تھا، ٹوٹ کر آج دل نے جانا ہے۔ واہ واہ واہ۔ اس سنیچر محفل مشاعرہ میں دیکھیے یو پی کے مظفر نگر میں منعقدہ ایک شاندار کل ہند مشاعرہ رات 10:30 بجے صرف ETV اردو پر۔ نورامنٹ روحانی دعائیں۔ روحانی دعائیں۔ خالق تو ہی رازق، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نفس کو اطاعت گزار بنانے کے لیے وظیفہ، اللہم اجعل نفسی نفسا مسلمہ، اے اللہ میرے نفس کو تیری فرما برداری کرنے والا بنا۔ تو ہی رازق، تو ہی محیی و ممیت۔ دوستو بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے آپ کے اپنے پروگرام روحانی دعائیں میں۔ اور یہ دوستو ایک چیز میں بتاتا چلوں، اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کیا ہے نورامنٹ نے۔ آئیے ناظرین بریک کے بعد کچھ اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی کون محترمہ، کہاں سے بات کر رہی؟ ہم جھارکھنڈ جمشید پور سے بات کر رہے ہیں۔ تھوڑی میری بچی کے سلسلہ میں، کل ہماری بچی کا نا AIPMT تھا ایگزام میں 10 بجے دن سے، تو مفتی صاحب سے گزارش ہے کہ خصوصی میری بچی کو دعا میں شامل کریں، اب 10 بجے سے جو ایگزام ہے کہ میری بچی کو اس میں رینک اچھا آ جائے، کہ میڈیکل میں سیٹ مل جائے میری بچی کو۔ عالیہ پروین نام ہے بچی کا۔ جی عالیہ پروین، خصوصی دعا کی طلب ہے مفتی صاحب سے۔ جی ٹھیک، اور کوئی سوال آپ کا؟ جی نہیں، بس ایک نہیں ہے، میری بچی کی بہت میری خواہش ہے، کل بھی ہم بہت آپ کا ٹرائی کیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، آپ پروگرام میں شامل ہوئی۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ ہیلو السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ غالباً کال ڈراپ ہو گیا۔ جی مفتی صاحب پہلے یہی کال لے لیتے ہیں، جھارکھنڈ سے میڈم نے کال کیا تھا، ہماری بہن نے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کی بیٹی ایگزام میں بیٹھنا چاہ رہی ہے، تیاری بھی اچھی کر رہی، تو اس کے لیے کوئی خصوصی دعا بتا دیجیے، میڈیکل کی تیاری کر رہی تاکہ ان کا اچھا رینک آ جائے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انہوں نے جو سوال کیا ہے میڈیکل کی یہ تیاری کر رہے ہیں، تو اس کے لیے یہ سورہ فتح کی پہلی آیت کریمہ پڑھتی رہیں، انا فتحنا لک فتحا مبینا، انا فتحنا لک فتحا مبینا۔ اس آیت کریمہ کا ورد رکھیں، انشاءاللہ تعالی ضرور فائدہ ہوگا۔ جی مفتی صاحب ایک سوال آیا تھا کولکتہ سے، ہماری بہن نے کال کیا تھا، ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے بھائی کا نام اختر ہے، جی رات میں نیند نہیں آتی اور کھجلی بہت زیادہ ہوتی، تو کھجلی سے بچنے کے لیے دعا کون سی کریں؟ اور انہوں نے دوسرا سوال یہ کیا تھا کہ گھر میں تناؤ رہتا ہے، پریشانی ہے، اور مطلب آمدنی بھی اچھی نہیں ہے، تو اس کے لیے دعائیں بتا دیجیے۔ کھجلی کے سلسلے میں یہ دعا وہ کرتی رہیں، ان کے بھائی جن کو کھجلی کی شکایت ہے، جس مقام پر کھجلی ہو رہی اس مقام پر ہاتھ رکھیں، اور ہاتھ رکھ کر یہ دعا کریں، اللہم انی اعوذ بک من شر ما اجد، اللہم انی اعوذ بک من شر ما اجد۔ جہاں پر کھجلی ہو رہی ہے اس مقام پر ہاتھ رکھ کر یہ دعا کرتے رہیں، اور اگر مختلف مقامات پر ہے تو پھر حسب سہولت وہ دعا کر سکتے ہیں۔ اور گھر میں تناؤ ہے تو اس سلسلے میں وہ یا ودود پڑھتے رہیں۔ ودود اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس میں مبارک ہے، تو اس میں مبارک کا ورد رکھیں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب بھی ان کو موقع ملے یا ودود پڑھتے رہیں۔ جی مفتی صاحب بہت بہت شکریہ۔ ایک سوال آیا تھا ثنا صاحبہ کا جمشید پور سے، انہوں نے کہا کہ گھر میں بھی پریشانی رہتی ہے، ان کے گھر میں بھی پریشانی، اس کے لیے دعا پوچھی ہے، اور دوسری چیز یہ کہ ان کے لیے رشتہ نہیں آتا ہے، رشتے جو آتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، تو رشتہ برقرار رہے، شادی ان کی ہو جائے، اس کے لیے کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے۔
رشتے کے سلسلے میں سورہ قصص کی اس آیت کریمہ کا ورد رکھیں، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اس آیت کریمہ کا ورد رکھیں رشتے کے سلسلے میں، اور گھر میں پریشانی ہے تو اس کے لیے یا واسع پڑھتے رہیں۔ واسع اللہ تعالیٰ کا نام ہے اور اسماء حسنہ میں داخل ہے، اس کا ورد رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا۔ یا واسع حسب سہولت زیادہ سے زیادہ پڑھتے رہیں۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اکثر دیکھا گیا کہ ہر گھر میں کوئی نہ کوئی بیماری رہتی ہے، تو بیماریوں سے بچنے کے لیے اور عام بیماری کے لیے کون سی جنرل دعائیں ہیں جو انسان ہر وقت پڑھتا رہے، آسان دعائیں؟ جی اس کے لیے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا منقول ہے، اس دعا کا ورد رکھیں، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدین والدنیا والآخرہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ میں تجھ سے دنیا اور آخرت میں اور دین میں تمام امور میں عافیت طلب کرتا ہوں، عافیت مانگتا ہوں۔ عافیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پریشانی سے، مصیبت سے نجات اور امراض اور بیماریوں سے چھٹکارا۔ تو یہ عافیت ہے۔ عافیت کسی بندے کو مل جاتی ہے تو پھر اس کو کوئی نہ پریشانی آتی ہے، نہ کوئی بیماری آتی ہے، نہ کوئی مصیبت میں وہ پڑتا ہے۔ جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو عافیت عطا فرما دے تو اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرنی چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صاحب نے عرض کیا، ہوا یوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کی عیادت کے لیے آپ تشریف لے گئے۔ جب آپ نے ان کی عیادت کی تو طبیعت ان کی اتنی ناساز ہو چکی تھی کہ طبیعت بہت زیادہ خراب تھی اور وہ مرغی کے چوزے کی طرح بالکل کمزور اور نحیف اور ناتواں ہو چکے تھے۔ تو اس ناتوانی اور کمزوری میں انہوں نے دعا کچھ ایسی کی کہ اے اللہ یہ جو مصیبت ہے دنیا آخرت میں جو مصیبت آنے والی ہے مجھ کو دنیا میں ہی عطا فرما دے۔ اس طرح انہوں نے دعا کی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے ایسی دعا کیوں کی؟ بجائے اس کے تم یہ دعا کرو، تم جو آخرت میں جو مصیبت آنے والی ہے دنیا میں اس کو طلب کر رہے ہو تو اس مصیبت کو تم برداشت نہیں کر سکو گے، تمہارے پاس اتنی طاقت و قوت نہیں ہے کہ اللہ کے عذاب کو برداشت کر سکو، لہذا اس عذاب کو طلب کرنے کے بجائے، مصیبت کو چاہنے کے بجائے دعا یہ کر لو کہ اے اللہ مجھ کو عافیت عطا فرما۔ عافیت جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگی جائے، اللہ تعالیٰ جب عافیت عطا فرما دے تو پھر ساری ہی مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں، ساری بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ آئیے ناظرین اس تفصیلی جواب کے بعد کچھ اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ ہیلو السلام علیکم۔ میں کشمیر سے بول رہا ہوں، محمد جعفر۔ پریشانی نے ہمیں گھیر لیا ہے جی، اکثر بیشتر ہم بیمار رہتے ہیں، زوجہ بھی میں بھی۔ اس سلسلے میں مولانا صاحب سے اگر نسخہ کوئی دیں گے تو ہم وہ اپنائیں گے۔ اور کوئی سوال آپ کا؟ بس اتنا ہی ہے، پریشانیوں سے بیماریوں سے چھٹکارا ملنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، آپ پروگرام میں شامل ہوئے۔ آئیے دوستو ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ ہیلو السلام علیکم۔ جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں بہار احمد بریلی سے بات کر رہا ہوں، اتر پردیش سے۔ جی ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے باہر صاحب۔ جی جی بند کر دیجیے۔ جی سوال بتائیے۔ جی ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کون سی دعا ایسی ہے جو خیر و برکت گھر میں رکھے اور جو بیماریاں ہیں وہ نہ ہوں؟ اور میری بیوی جو ہے سنجیدہ پروین نام ہے میری بیوی کا، وہ زیادہ تر بیمار رہتی ہیں، کون سی دعا پڑھتی رہیں؟ کب سے بیماری ان کو؟ بیماری تو کافی سمے سے ہے، 2 آپریشن ہو گئے ہیں، شوگر کی بیماری ہے، تھائرائیڈ بھی ہے۔ جی اللہ رحم کر پروردگار۔ جی اور کوئی سوال آپ کا؟ بس یہی ہے، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کون سی دعا پڑھتے رہیں جو گھر میں خیر و برکت رہے، امن چین سکون رہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ اور میری بیوی ٹھیک رہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، آپ پروگرام میں شامل ہوئے۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ ہیلو السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ السلام علیکم، میں کھمم سے بات کر رہا ہوں، محمد ساجد میرا نام ہے۔ کھمم سے؟ جی نام کیا بتایا آپ نے؟ محمد یونس ساجد ہے۔ محمد یونس ساجد، جی سوال بتائیے۔ جی میرے والد صاحب جو سو برین اسٹروک کے پیشنٹ ہے، تو یہ بیماری کم ہونے کے لیے کچھ وظیفہ اور پریشانیاں دور ہونے کے لیے اور میرے نوکری کے کام ہر کام بننے کے لیے کچھ وظیفہ۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، آپ پروگرام میں شامل ہوئے۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام روحانی دعائیں۔ اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کیا ہے نورا مینڈ نے،
वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम रूहानी दुआएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नफ्स की परहेजगारी के लिए दुआ। अल्लाहुम्मा आति नफ्सी तक़वाहा, ऐ अल्लाह मेरे नफ्स को परहेजगारी अता फरमा। तू ही राज़िक़, तू ही मुहय्यी व मुमीत। नूरामेंट रूहानी दुआएं। रूहानी दुआएं। नूरानी तेल की मालिश बचपन से बुढ़ापे तक का साथ। नूरानी तेल ढक्कन पर नैनी का मशहूर और इक्को ट्रेडमार्क देखकर ही खरीदो। आ से वाह, क्या बात है। खबरों का सिलसिला यहाँ थमता नहीं। दो रियासतों की सियासी सरगर्मियां, मसलों के बीच पिसता आम इंसान, बदलते हुए मुद्दों के, टूटे हुए वादों के कई सवाल। आंध्रा तेलंगाना की एक ही आवाज। आंध्रा तेलंगाना न्यूज, रोजाना शाम 6:30 बजे। नूरामेंट रूहानी दुआएं। रूहानी दुआएं। तू ही राज़िक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नफ्स को तौबा करने वाला बनाने की दुआ। अल्लाहुम्मा जअल नफ्सी तव्वाबा, ऐ अल्लाह मेरे नफ्स को खूब तौबा करने वाला बना। तू ही राज़िक़, तू ही मुहय्यी व मुमीत। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मक़दम है आपके अपने प्रोग्राम रूहानी दुआएं में। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं मुफ्ती सैयद वाहिद अली ख़ान साहब। वाहिद साहब, एक सवाल आया था ब्रेक पे जाने से पहले। मोहम्मद जाफ़र साहब ने जम्मू कश्मीर से कॉल किया था। उनका ये पूछना था कि बीमारी में वो रहते हैं, मुब्तला रहते हैं, परेशानियों ने उनको घेर रखा है, और इससे बचने के लिए कौन कौन सी दुआएं हैं वो ज़रा बता दीजिए। बीमारी से बचने के लिए वो सूरह फातिहा का विर्द रखें, और सूरह फातिहा को ताक अदद में वो पढ़ें 3 मरतबा या 5 मरतबा, और सूरह फातिहा पढ़ने से पहले 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें, और सूरह फातिहा ताक अदद में पढ़ने के बाद फिर से 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें, और आखिर में अपनी बीमारियों से बचने के लिए अल्लाह तबारक व तआला से सेहतयाबी और शिफा के लिए दुआ करें। जी, एक सवाल आया था बहार साहब का बरेली से, उन्होंने कॉल किया तो उनका जो कहना था कि उनकी शरीक हयात का बीवी का नाम संजीदा परवीन है, और उनकी तबीयत ख़राब रहती है, शुगर प्रॉब्लम है और थायराइड की भी शिकायत है, खैर बरकत की कमी है, तो उसके लिए क्या कौन कौन सी दुआएं हैं? वो तो दुआ तो हम इंशाअल्लाह ताला ज़रूर उनको बताएंगे। साथ साथ ये भी जहन में रखें, खैर व बरकत के लिए 5 नमाज़ों का एहतिमाम करें जैसा वो करते हैं, और 5 नमाज़ों के एहतिमाम के साथ साथ कुरान करीम की हस्बे इस्तिताअत, हस्बे सहूलत तिलावत करें। रोज़ाना कम अज़ कम जितना भी कुरान करीम वो पढ़ सकते हैं, ज़्यादा अगर पढ़ते हैं तो बेहतर है, और अगर ज़्यादा नहीं पढ़ सकते तो कम अज़ कम 1 रुकू 2 रुकू पाव पारा जितना भी उनसे हो सकता है कुरान करीम का विर्द रखें। कुरान करीम की तिलावत जहाँ पर होती है वहाँ पर बरकतें नाजिल होती हैं, और दुआएं भी करते रहें। घर में जब दाखिल हों, घर के अफराद में से जो भी घर में दाखिल हों तो सलाम करने का तरीक़ा इख्तियार करें कि जब भी दाखिल हों अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, इस तरह घर में सलाम की आवाज़ बुलंद होती है, और घर वाले ख़ुद अपने आपस में अफराद ख़ानदान को सलाम करते हैं, तो सलाम भी एक किस्म की दुआ है, इसकी वजह से भी रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। साथ साथ ये दुआ करते रहें, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल आफ़्व वल आफ़ियत फ़िद्दीन वद्दुनिया वल आखिरह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल आफ़्व वल आफ़ियत फ़िद्दीन वद्दुनिया वल आखिरह। जी मुफ्ती साहब, जैसा कि आपने कहा घर में अगर दाखिल हों तो दुआएं पढ़ना चाहिए, सलाम करना चाहिए। अगर घर में कोई भी नहीं तब क्या करें? घर में अगर कोई मौजूद ना हो, बहुत अच्छा सवाल कर रहे हैं आप, घर में अगर कोई मौजूद ना हो तो फिर ये सलाम जो करना है वो सलाम तो करना नहीं होगा, सलाम के बजाय वो दुरूद शरीफ पढ़ें,
اور یہ کہیں کہ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اس طرح درود شریف پڑھ لیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ آئیے ناظرین کچھ اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ ہیلو السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون صاحبہ کہاں سے جی بات ہم کر رہے بیدر سے بات کر رہے ہیں۔ ہیں؟ جی سوال اپنا بتائیے۔ جی جی ہم پریشان ہیں ہمارے بچی کے رشتے کے لیے، مطلب اچھے رشتے آنا مطلب بہت رکاوٹ ہو رہی ہے، ہم کوشش کر کے 9 مہینے ہو گئے ہم لوگوں کو، جی مطلب بچی کا صحیح جم کے نہیں آ رہا رشتہ اور نہ پکا ہو رہا، اسی کیا وظیفہ کرنا جو ہم کو یہ رشتے میں آسانی ہونا، ہم بہت پریشان ہیں۔ ٹھیک، اور کوئی سوال آپ کا بہن؟ جی تھوڑا مدد کیجیے ہم لوگوں کی، مطلب وظیفہ ایسا بتائیے کہ ہم ہر روز کچھ کر سکنا ہے۔ جی بالکل آپ کو وظیفہ بتایا جائے گا، دعا بتائی جائے گی۔ آئیے دوستوں ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں۔ ہیلو السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ غالباً شاید کال ڈراپ ہو گئی۔ جی مفتی صاحب، بدر سے بھی جو بہن نے کال کیا تھا، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بچی کے رشتے کے لیے بہت پریشان ہے اور تقریباً 8-9 مہینوں سے پریشان ہے، تو کس طرح کا وظیفہ کریں، کون سی دعا مانگے تاکہ رشتے آنے لگیں صحیح؟ اس کے لیے یہ دعا کرتے رہیں وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، یہ آیت کریمہ ہے سورہ نبأ کی، اس آیت کریمہ کا ورد رکھیں وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا، 21 مرتبہ اس آیت کریمہ کو پڑھیں اور شروع اور آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، پھر آخر میں دعا کریں رشتے کے لیے۔ اور یہ ذہن میں رکھیں کہ دعا کے سلسلے میں آدمی کو یقین چاہیے، بندہ جب یقین کے ساتھ دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول کر لیتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اس کیفیت کے ساتھ کہ ضرور یہ دعا قبول ہو جائے گی۔ اگر یہ دعا کرتے ہیں کہ 9 مہینے سے ہم یہ چاہ رہے ہیں لیکن نہیں ہو رہا ہے، اس کیفیت کے ساتھ دعا کرتے ہیں تو ہم شک میں پڑ جاتے ہیں۔ یہ شک والی کیفیت نہیں ہونی چاہیے، بلکہ مکمل طور پر یقین کے ساتھ، اس طرح یقین کے ساتھ دعا کریں کہ میں دعا کر رہا ہوں، میرا پروردگار اس دعا کو ضرور قبول فرمائے گا اور میری بات پوری ہو جائے گی، مجھ کو میرا مقصد حاصل ہو جائے گا۔ اس تصور اور یقین کے ساتھ دعا کرتے ہیں تو ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول کرتا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ ایک سوال آیا تھا کھمم سے، محمد یونس ساجد صاحب نے سوال کیا تھا، ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے والد محترم کو برین اسٹروک آ گیا، تو اس کے لیے کون سی دعا مانگیں؟ اس کے لیے وہ یہ جو مشہور دعا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتلایا ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ جو دعا ہے یہ تمام ہی خیر اور بھلائیوں کو شامل ہے، ہر قسم کی اچھائی اس سے حاصل ہو جاتی ہے، تو اسی دعا کو وہ پڑھتے رہیں۔ قرآن کریم میں وارد ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس دعا کو بار بار پڑھا کرتے تھے اور اللہ کی بارگاہ میں اس دعا کو بار بار دہرایا کرتے تھے، تو اسی دعا کو پڑھتے رہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ جی مفتی صاحب ایک اور سوال میں کرنا چاہوں گا، جیسے کہ آپ نے کہا کہ ضروری ہے کہ عربک میں ہی دعا مانگنا چاہیے، کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو اردو یا عربک نہیں پڑھنا آتی ہے، تو کیا ہندی میں یا اپنی دوسری زبان میں بنگلہ وغیرہ میں مانگ سکتے ہیں دعا؟ جی بہتر ہے کہ عربی الفاظ کہے جائیں۔ جو دعائیں بتلائی جا رہی ہیں یہ اکثر دعائیں یا تو قرآن کریم کی آیتیں ہیں یا پھر احادیث شریفہ میں منقول ہیں، یعنی معصور دعائیں ہیں، تو قرآن کریم میں وارد یا پھر احادیث شریفہ میں وارد دعائیں ہیں، تو ان کلمات کے برکتیں ہوتی ہیں، ان کی رحمتیں ہوتی ہیں، تو اسی الفاظ کو اگر ہم ادا کر دیتے ہیں تو یہ وہ مبارک کلمات ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلے ہیں یا پھر اللہ کی بارگاہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اقدس پر نازل ہوئے ہیں۔ تو قرآن اور حدیث کے کلمات ہونے کی وجہ سے بہتر تو یہی ہوتا ہے کہ عربی الفاظ میں، عربی کلمات میں دعا کی جائے۔ اگر عربی کلمات یاد نہ ہوں یا پڑھنے میں دشواری ہو رہی ہو تو ایسی صورت میں اپنی زبان میں بھی دعا کی جا سکتی ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی تو زبان کا پیدا کرنے والا ہے، زبان کو جاننے والا ہے، تمام زبانوں کو اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا فرمایا ہے۔ ہم کسی بھی زبان میں دعا کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعا کو سنتا بھی ہے اور اس کو قبولیت سے بھی نوازتا ہے۔ لیکن دعا کے جو آداب ہیں ان آداب کو ہم پیش نظر رکھیں تو ضرور اللہ تعالیٰ ہماری دعا کو قبول فرماتا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ دعا سے پہلے کیا تسبیح پڑھنا ضروری ہے؟ اگر تسبیح کوئی پڑھتا ہے تو کیسا ہے؟ دعا کے آداب میں یہ بات بھی داخل ہے کہ
دعا سے پہلے اور دعا کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور تحلیل کی جائے، یعنی اللہ کی پاکی بیان کی جائے، اللہ کے صفات کا ذکر کیا جائے، یہ بتایا جائے کہ پروردگار، اللہ کی بارگاہ میں گزارش کی جائے کہ پروردگار تو بڑی شان والا ہے، تو بڑی عظمت والا ہے، تیری عزت بڑی ہے، تیرا علم وسیع ہے. اس طرح مختلف الفاظ سے جو صفات اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن و حدیث میں آئے ہیں ان صفات کا ذکر کریں، اللہ کی تعریف کریں، اللہ کی ثنا و توصیف کریں، اور اس کے بعد پھر اپنا مدعا رکھیں، اپنی گزارش کریں، دعا کریں. اس کے بعد پھر آخر میں بھی اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کو بیان کریں. جس طرح ہم تسبیح و تحلیل کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد، ستائش، تعریف و توصیف کرتے ہیں، اسی طرح شروع اور آخر میں درود شریف بھی پڑھیں. تو جب ہم دعا کے ان آداب کو پیش نظر رکھتے ہیں تو یقیناً ہماری دعا درجہ قبولیت کو پہنچتی ہے. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے دوستوں کچھ اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سر محمد اسلام مراد آباد سے بول رہا ہوں. محمد اسلام صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے. میں معذرت چاہوں گا. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں اپنے پروگرام میں. ہیلو السلام علیکم. غالباً کال ڈراپ ہو گیا. آئیے دوستو ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو ہیلو وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہاں جی میرا نام محمد حنیف ہے اور میں چنڈی گڑھ سے بات کر رہا ہوں. جی سوال بتائیے. سوال یہ ہے، ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے. ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے. آپ کا سوال نہیں سمجھ پائیں گے. ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے. معذرت چاہوں گا میں آپ کا سوال نہیں لے سکتا ہوں کیونکہ آپ نے اپنی ٹی وی کی آواز کم نہیں کری اور ہم آپ کا سوال بھی نہیں سمجھ پائے. دوستوں آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام روحانی دعائیں اور روحانی دعاؤں کو پیش کرنے میں تعاون کیا ہے نورا مینڈ نے. وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے روحانی دعائیں. تو ہی رازق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نفس کو توبہ کرنے والا بنانے کی دعا. اللہم اجعل نفسی توابا. اے اللہ میرے نفس کو خوب توبہ کرنے والا بنا. خالق تو ہی رازق، تو ہی محیی و ممیت. نورامنٹ روحانی دعائیں. روحانی دعائیں. نورامنٹ کریم اور نورامنٹ تیل جو ماس پیشیوں کو شکتیشالی بناتا ہے. اب زندگی چلے گی نہیں، دوڑے گی. نورامنٹ درد نوارک کریم اور تیل. نورانی تیل کی مالش بچپن سے بڑھاپے تک کا ساتھ. نورانی تیل ڈھکن پر نینی کا مشہور اور ایکو ٹریڈ مارک دیکھ کر ہی خریدیں. آہ سے واہ کیا بات ہے. رہے اور کوئی گھر نہ ہو، خواب جیسا کسی کا مقدر ہے. ہم وہ مہکش ہیں جن کے لیے میں قدم چل کے خود آئے گا. میرے بھارت تیری آن ہے، شان ہے. میرے بھارت تیری آن ہے، شان ہے. ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں. قرض غم کا چکانا پڑا ہے، قرض غم کا چکانا
आना पड़ा है, रो के भी मुस्कुराना पड़ा है। इस इतवार कारवाने सुखन में देखिए संभल में मुनक्किदा एक शानदार मुशायरा रात 10:30 बजे सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। नूरामेंट रूहानी दुआएं। रूहानी दुआएं। तू ही राज़िक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नफ्स को तौबा करने वाला बनाने की दुआ। अल्लाहुम्मा जअल नफ्सी तव्वाबा, ऐ अल्लाह मेरे नफ्स को खूब तौबा करने वाला बना। तू ही राज़िक़, तू ही मुहय्यी व मुमीत। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूहानी दुआएं। दोस्तों, आइए कुछ और कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं साहिबान कहाँ से हैं और इनका क्या सवाल आता है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मंजूर हुसैन बम्बई से। मंजूर हुसैन बॉम्बे से। जी, सवाल बताइए मंजूर साहब। ये सवाल है कि गंदा पानी बिल्कुल नहीं है और मेरा पैसा 3-4 जगह फंसा हुआ है। जी हेलो। जी जी, सुन रहा हूँ। टीवी की आवाज बंद कर दीजिए। हाँ, वो तो कर दिया जी। 3-4 जगह मेरा पैसा फंसा हुआ है जी। वो पैसा आ रहा नहीं है, गंदा पानी एकदम नहीं है, एकदम हाथ पे आते है बैठे। ठीक है, और कोई सवाल आपका? और एकदम ये ऐसा बदन भी एकदम बहुत ऐसा रहता है। कैसा? जी जी, कैसा रहता है बदन? घर में परेशानी रहती है सब। जी वो तो बताओ कोई दुआ। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम आप गौर से देखिएगा, इंशाल्लाह आपके सवाल का जरूर जवाब दिया जाएगा। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मंजूर हुसैन, अभी पूछा ना सवाल। जी जी जी, ठीक है। वो क्या पैसे का थोड़ा गंदा पानी नहीं है। जी जी, समझ गया। आप ठीक है, आपके सवाल का जवाब ले लेते हैं। जी मुफ्ती साहब, ये इनका मंजूर साहब का सवाल था जी, मुंबई से। 2 बार इन्होंने सवाल कर लिया कि इनके घर में परेशानी है, धंधा पानी, इनका कारोबार जो है बिल्कुल ठप पड़ा हुआ है, उसके लिए क्या दुआ मांगेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिज़्क़ में कुशादगी के लिए और रोज़गार नहीं चल रहा है तो रोज़गार के हसूल के लिए ये दुआ करें। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में जो आयत करीमा नाजिल फरमाई है, इसका विर्द रखें। अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यरज़ुक़ु मन यशाउ व हुवल क़वियुल अज़ीज़। अल्लाहु लतीफ़ुम बिइबादिही यरज़ुक़ु मन यशाउ व हुवल क़वियुल अज़ीज़। इस आयत करीमा का विर्द रखें, इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा। जी मुफ्ती साहब, इनका एक और अगला सवाल था कि 3-4 जगह इनका पैसा फंसा हुआ है, उसके हुसूल के लिए कौन सी दुआ है? जी जी, इसके लिए भी इसी दुआ का विर्द रखें, इसलिए कि इसमें रिज़्क़ में कुशादगी का ही ये भी एक ज़रिया है। इस आयत करीमा जो अभी ज़िक्र की गई, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर बड़ा मेहरबान है और लुत्फ़ व करम के साथ बंदों का मामला करने वाला है, और बंदों को बंदों में से जिसको चाहता है अता फरमा देता है, रिज़्क़ दे देता है। और वहुवल क़वियुल अज़ीज़, और अल्लाह ताला बड़ी ताकत वाला है और बड़े गलबे वाला है। तो इस माना को जहन में रखते हुए आप दुआ करें, इंशाअल्लाह ताला जो पैसा आपको आना है वो भी आ जाएगा और कोई हलाल ज़रिया आमदनी भी आपको हासिल होगी। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, कुछ और कॉलर को शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, मैं मोहम्मद डालिम बात कर रहा हूँ, कोलकाता से। मोहम्मद तालीम डालिम। जी, सवाल बताइए। मेरा सवाल ये है कि मेरे वालिद साहब का आपका जो है वो डायबिटीज का प्रॉब्लम है जी, तो डायबिटीज खत्म करने के लिए या कम करने के लिए अगर कोई दुआ है तो जरा बताए तो बहुत मेहरबानी होगी जी। और कोई सवाल? बस एक ही सवाल है मेरा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में शामिल हुए। आइए दोस्तों, एक और कॉलर को शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
हेलो अस्सलाम वालेकुम, गालिबन कॉल ड्रॉप हो गया। जी मुफ्ती साहब, कोलकाता से हमारे भाई ने कॉल किया था, उनके वालिद मोहतरम को डायबिटीज़ की शिकायत है, तो उसको कम करने के लिए दुआ की दरख्वास्त कर रहे हैं, या और कौन कौन सी दुआ कर सकते हैं खुद अपने आप, वो बता दीजिए। इसके लिए कुरान करीम की आयत करीमा का एक हिस्सा है, उसका विर्द रखें, हाज़ा मिल्हुन उजाज, हाज़ा मिल्हुन उजाज, बिल्कुल मुख्तसर सा आयत करीमा का टुकड़ा है, इसका विर्द रखें ज़रूर इंशाअल्लाह ताला। ये एक मुजर्रब नुस्खा है और डायबिटीज़ के जो मरीज़ हैं उन लोगों ने इस आयत करीमा के इस टुकड़े का विर्द किया और उनको बहुत फ़ायदा हुआ इस आयत करीमा की वजह से, तो ज़रूर इससे इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा होगा। हाज़ा मिल्हुन उजाज, इसका विर्द रखें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। एक कमर साहब ने हमारे एक कॉलर थे, कमर साहब मुरादाबाद से कॉल किया था, इनका ये पूछना था कि जब मुसीबत आती, कोई परेशानी आती है तो हम बहुत ज़्यादा कसरत के साथ दुआएं मांगते हैं, लेकिन जब हमें वही राहत मिलती है तो हम दुआएं नहीं मांग पाते हैं, तो ऐसा करना कैसा है? मुसीबत के वक्त तो हर आदमी दुआएं मांगता है, और जिस तरह मुसीबत में दुआएं मांगी जा रही हैं इसी तरह राहत में भी दुआ मांगनी चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो बंदा राहत और सुकून में, नेमतों में है, खुशहाली में है, तब भी दुआएं मांगता है और अल्लाह ताला से कसरत से दुआ करता रहता है, तो मुसीबत के वक्त उसकी दुआ जल्द कबूल हो जाती है। तो दुआ मुसीबत में और परेशानी में दुआओं की मकबूलियत के लिए हमको परेशानी में भी अल्लाह को याद रखना है, याद करना है, और परेशानी में कसरत से अल्लाह तबारक व तआला से ज़्यादा दुआएं मांगनी। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम में। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी कौन साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं अब्दुल रफीक हैदराबाद टोली चौकी से बात कर रहा हूँ। जी रफीक साहब, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए आप प्लीज़। जी हाँ, बंद कर दिया। जी सवाल बताइए। रातों में मेरे को एक हफ्ते से नींद नहीं आ रही है जी, और रात में 3 बजे 4 बजे ऐसा लग रही है, फजर का टाइम के टाइम पे भी नींद लग रही है, मगर क्यों नहीं आ रही पता नहीं है सर। नींद एक हफ्ते से कंटिन्यू नहीं आ रही है, और दिन में भी नींद नहीं आ रही है। अगर रात भर सोया इंसान, नहीं सोया तो भी नींद में सुबह में आना है ना, वो भी नहीं आ रही है। आप सर्विस करते हैं या बिजनेस करते हैं? मैं यहाँ पे एम्प्लॉय हूँ। एम्प्लॉय हैं जी। अच्छा, किस तरह के एम्प्लॉय हैं, क्या काम, किस कंपनी में काम करते हैं? ये मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में शामिल हुए। अभी मुफ्ती साहब से आपके सवाल का जवाब ले लेते हैं। जी मुफ्ती साहब, इनको रातों में नींद नहीं आती और तकरीबन एक हफ्ते से इनको शिकायत है, ये सर्विस करते हैं, तो ताकि इनको नींद आने लगे कौन सी दुआ है उसके लिए? रात में सोने से पहले जब आप सोने के लिए तैयार हो जाएं, बिस्तर पर आ जाएं, तो सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास, इन तीनों सूरतों का विर्द रखें, यानी इन तीनों सूरतों को एक एक मरतबा पढ़ लें। इसी तरह सूरह बकरा की आखिरी की 2 आयतें, आमन रसूलु से सूरह बकरा ख़त्म तक, तीसरे पारे के 7वें रुकू में ये आयतें हैं, इनका भी विर्द कर लें। बिल्कुल आधा सफ़ा कुछ ज़ायद होता है, तो सूरह फलक, सूरह इखलास, सूरह नास और सूरह बकरा की आखिरी की 2 आयतें, इसका विर्द रख लें, विर्द करें, एक मरतबा इसको पढ़ लें और दुरूद शरीफ पढ़ लें ताक अदद में, और फिर ज़रबना अला आज़ानिहिम पढ़ते हुए सो जाएं। तो ज़रबना अला आज़ानिहिम, इंशाअल्लाह ताला इतना विर्द रखने के बाद आप जब ये ज़रबना अला आज़ानिहिम पढ़ते रहेंगे तो ज़रूर इंशाअल्लाह ताला इस आयत करीमा की बरकत से आपको नींद लग जाएगी। जी बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। एक धनबाद से कॉल आया था, अशरफ साहब ने कॉल किया था, उनका ये कहना कि हम रोज़ दुआएं मांगते हैं जी, तो क्या किसी भी दिन हमारी दुआ कबूल हो सकती है या रोज़ दुआ कबूल हो सकती है? जी, वैसे कुछ मखसूस अय्याम में दुआएं ज़्यादा कबूल होती हैं, जैसे कि जुमा के दिन के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जुमा के दिन एक घड़ी ऐसी होती है जिसमें मकबूलियत रख दी गई है, और उस घड़ी अगर दुआ करते हैं तो कबूल हो जाती है। इसके अलावा दुआ की मकबूलियत के और भी अवकात रखे गए हैं। मगरिब के वक्त दुआ कबूल होती है, और रात के आखिरी पहर में फजर की नमाज से पहले तहज्जुद का जो वक्त होता है, रात का आखिरी हिस्सा होता है, फजर की नमाज का वक्त शुरू होने से पहले, इन औकात में भी दुआ करने से दुआ कबूल होती है। जैसा कि अल्लाह ताला का इरशाद मुबारक है, वबिल अस्हारी हुम यस्तगफिरून, अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं वो रात के आखिरी पहर में अल्लाह ताला से मगफिरत तलब करते हैं।
تو یہ اوقات ہیں دعا کی مقبولیت کے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اوقات آئے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ان مخصوص اوقات میں ہی دعا کی جائے اور مخصوص ایام میں ہی دعا کی جائے، ایسا نہیں ہے، بلکہ بندہ روزانہ بھی جو دعا کرتا ہے اس میں بھی مقبولیت ہوتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ ہر دن